अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। 3 बादाम लेकर आपने एक तस्वीर पढ़ना है और पढ़ने के बाद में उसमें से 2 वो खाए जिसके लिए वजीफ़ा किया है और एक ख़ुद खा ले। यानी शोहर ने अगर ये अमल किया है तो शोहर एक खाएगा, 2 अपनी बीवी को खिलाए। बीवी ने यह अमल किया है तो बीवी खुद एक खाए, 2 बादाम अपने शोहर को खिला दे। और हुसूल औलाद के लिए बहुत मुजर्रब ये अमल है। इसकी बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह आज तक जितनों ने भी ये अमल किया, परवरदिगार ने उनका औलाद अता फरमाई और औलाद भी बेटा अता फरमाया। तो आपने एक बार अपनी ज़िंदगी में ये ज़रूर आजमाना है। वजीफ़ा मैं आपको बता रहा हूँ, कॉपी पेंसिल लेकर आप इसको नोट कर लें और इंशाअल्लाह ताला एक बार इसको ज़रूर आजमाएं। आप अगर हमारे इस नूरानी वज़ाइफ पर पहली मरतबा तशरीफ़ लाए हैं तो आप नूरानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये आपका अपना चैनल है। इस पर रोज़ाना हम इसी तरीके के वीडियो अपलोड करते हैं। आप सुनते रहें, दोस्तों में शेयर करते रहें, कमेंट करके हमारी हौसला अफजाई करते रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, औलाद के लिए ये मैं बड़ा मुजर्रब अमल लेकर आपके दयार में हाजिर हुआ हूँ, क्योंकि शोहर और बीवी दोनों इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। अगर शादी के 2 साल बाद, 1 साल बाद, 5 साल बाद भी अगर औलाद ना हो, हमने देखा बहुत सारे हमसे मिलने आती हैं या हमसे फ़ोन पर बात होती है कि मेरे 10 साल से कोई औलाद नहीं, 12 साल से औलाद नहीं। यकीन जाने दिल बहुत दुखता है इन बातों को सुनकर, मगर ये मेरे और आपके हाथ में नहीं है। मैं और आप तो सिर्फ़ दुआएं कर सकते हैं, अल्लाह तबारक व तआला से उसका नाम पढ़कर, उसके कलाम को पढ़कर दुआएं कर सकते हैं, करा सकते हैं। बस यही तो मेरे और आपके हाथ में है। बाकी देना नहीं देना ये तो मेरा परवरदिगार जाने। मेरा और आपका काम तो मांगना और सिर्फ़ दुआ करने का है। असल में तकलीफ़ बहुत होती है ऐसी बातों को सुनकर, शादी के 10 साल 15 साल बाद भी औलाद ना हो, क्योंकि ये एक ऐसी अल्लाह की नेमत है कि इसके लिए हर शख्स परेशान रहता है। शादी के 2-4 सालों बाद अगर औलाद नहीं हो तो बहुत सारे घर हमने उजड़ते देखे हैं, मगर ये लोगों का नज़रिया बेहतर नहीं है। भला कोई बीवी कहाँ चाहेगी कि मेरे औलाद ना हो, भला कोई शौहर क्यों चाहेगा कि हमें बेटा या बेटी ना हो। हर कोई कोशिश करता है, हर कोई चाहता है कि हमें अल्लाह औलाद दे, मगर फिर भी अगर अल्लाह ताला औलाद नहीं देता तो इसमें बीवी या शौहर का बताइए क्या कसूर है। ख़ासकर बीवी का बताइए क्या कसूर है। लोग बीवियों को ताने दिया करते हैं, उनके घर वाले जीने नहीं देते, घर तोड़ने की बाजी आ जाया करती है बाज़ जगहों पर, तो हमने देखा है। खुदा के वास्ते आप ऐसा बिल्कुल ना करें। अल्लाह तबारक व ताला से अपने दुआएं करते रहें, मांगते रहें, एक न एक दिन वो ज़रूर सुनेगा, उससे नाउम्मीद ना हो। अगर हमारी उम्र 50 साल हो गई है, 60 साल 70 साल, अल्लाह तबारक व ताला हर शय पे कादिर है। वो जब चाहे जिसे चाहे वो नेमत नवाज दे, उसके यहाँ देर है अंधेर नहीं है। इसीलिए आप उससे मांगते रहें, इंशाअल्लाह ताला कभी ना कभी तो मिलेगा। आज मैं आपको जो अमल बताने वाला हूँ ये आपने 11 दिन तक करना है। बीवी या शौहर दोनों में से कोई भी कर ले, यह कि ऐसा कर ले आज मैंने कर लिया कल आप कर लें, कल आपने कर लिया परसों मैं कर लूँ। इस तरीके से भी आप बाँट के कर सकते हैं, जिसको वक्त मिल जाए वो कर ले। बहरहाल 11 दिन नागा नहीं होना चाहिए। जिस दिन से भी आप इसको शुरू कर लें, जब देख लें आप कि हाँ हम 11 दिन अब पढ़ लेंगे आराम से, तो आप 11 दिन इसको अमल को करें। और वो भी वो 11 दिन देख लें आप जिन 11 दिनों में कम से कम 3 दिन आपका खाविंद, आपका शौहर आपके पास रहे, तो उन दिनों में बेहतर रहेगा कि आप ये अमल करें, क्योंकि इसके दौरान में आपको 1-2 मरतबा अपने शौहर का क़ुर्ब हासिल करना होगा। तो अगर शौहर आपका बाहर है, कहीं बाहर कोई जॉब है, तो बताइए आप ये अमल करें। शौहर बाहर हो तो अमल से फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए जिस वक्त में आपका शौहर आपके करीब में हो उस वक्त में आप ये अमल शुरू करें। और अगर किसी का शौहर हम वक्त करीब रहता है फिर तो उसे कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, वो किसी भी दिन से शुरू कर सकती हैं। ये मैंने आपसे अव्वल में बताया था कि जो वजीफ़ा करेगा, 3 बादामों का ये वजीफ़ा है, जो वजीफ़ा करेगा उसने 1 खाना है और अपने दूसरे पार्टनर को 2 खिलाने हैं। और अगर
بیوی کرے تو وہ اپنے شوہر کو 2 کھلائے، اپنے آپ 1 کھا لے، اور اگر شوہر کرے گا تو وہ اپنے آپ 1 کھائے گا اور بیوی کو اپنی 2 کھلائے گا۔ کرنا کیا ہے، آپ نے مثلاً اگر آج سے وظیفہ شروع کر دیا ہے تو آپ نے عشاء کی نماز کے لیے وضو کرنا ہے، عشاء کی نماز کو پڑھنا ہے۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں اگر کسی سے بولنے کی حاجت ہو تو آپ اس سے پہلے بات کر لیں، بیچ میں آپ بالکل بات نہیں کریں گے۔ پھر اس کے بعد میں آپ نے ایک مصلی پر بیٹھ جانا ہے، جہاں پر آپ نے نماز پڑھی ہے وہیں پر بیٹھ جائیں۔ مسجد میں پڑھی ہے تو آپ مسجد میں کر لیں، میری بہن نے کسی نے گھر پہ پڑھی ہے تو وہ گھر پر کر لے، کوئی اس میں حرج والی بات نہیں ہے۔ آپ نے 3 بادام کی گری لے لینی ہے، اوپر کا جو اس کا چھلکا ہوتا ہے نا وہ اس کو چھٹا دیں، جو اس کا بکل ہوتا ہے اس کو آپ نکھول کر کے کالی گری وغیرہ لے لیں۔ لینے کے بعد میں وہ گری ٹوٹی ہوئی نہ ہونی چاہیے، یہ آپ خیال کریں اس کو نکھولتے وقت، یا اگر ثابت لائیں مارکیٹ سے تو اس کو دیکھ کر کے لائیں کہ وہ ثابت ہونا چاہیے۔ آپ نے ثابت گری پر 3 گری کو اپنے سامنے کسی صاف سے برتن میں رکھ لیں یا اپنے ہاتھ میں رکھ لیں، یا آپ کو ہاتھ سے تسبیح پڑھنا ہے تو آپ بہتر رہے گا صاف سے برتن میں رکھ لیں۔ صاف سے برتن میں رکھنے کے بعد میں آپ نے اول میں 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک جو بھی ہو آپ کے یاد آپ اسے پڑھ لیں، کوئی سی یاد نہ ہو تو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ یہ پڑھ لینا، یہ بھی سب سے چھوٹا درود پاک ہے۔ آپ نے یہ پڑھنے کے بعد میں جو تسبیح ہوتی ہے نا آپ کے پاس میں دانوں والی جو تسبیح پڑھی جاتی ہے، وہ عموماً 101 دانوں کی ہوتی ہے، 100 دانوں کی ہوتی ہے۔ اگر 100 دانوں کی ہو تب بھی آپ کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، آگے کو 1 دانہ آپ کو اور بڑھا دینا ہے، اور اگر 101 دانے کی ہے تو پھر آپ 1 تسبیح کر کے پڑھ لیں گے۔ آپ کو 30 تسبیح ایک نام کی پڑھنی ہے، وہ نام ہے یا جبارو۔ زیادہ وقت نہیں لگے گا، آپ سوچنے میں آپ کو ایسا لگ رہا ہوگا زیادہ وقت ہے، یا جبارو یا جبارو یا جبارو یا جبارو یا جبارو، کتنا سا وقت لگے گا آپ کو پڑھنے میں؟ 10 مرتبہ میں نے پڑھ دیا ہے، تو آپ کو 101 مرتبہ پہلی بار پڑھ لینا ہے، 1 تسبیح ہو گئی، پھر یا جبارو یا جبارو یا جبارو یا جبارو، اسی طریقے سے 101 بار پھر پڑھ لینا ہے، 2 تسبیح ہو گئی۔ اس طریقے سے آپ کو 30 تسبیح پڑھ لینا ہے۔ 30 تسبیح پڑھنے کے بعد میں آپ نے پھر آخر میں 1 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک پڑھنے کے بعد میں ان بادام کی گری پر آپ نے دم کر دینا ہے۔ دم کرنے کے بعد میں اور سونے سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھ کر، اگر شوہر نے کیا ہے یہ عمل تو وہ 1 خود کھا لے اور 2 اپنی بیوی کو کھلا دے، اور اگر بیوی نے کیا ہے تو وہ 1 خود کھا لے، 2 اپنے شوہر کو کھلا دے۔ کھلانے کے بعد میں رات کو اپنے شوہر کے ساتھ وظیفہ جوزیت بھی ادا کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کو آپ 11 دن تک کریں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے پروردگار آپ کو بیٹا عطا فرمائے گا، اولاد، اور وہ بھی بیٹا عطا فرمائے گا۔ الحمدللہ اس سے یہ وہ عمل ہے جتنوں نے بھی کیا ہے پروردگار نے ان کو بیٹا عطا فرمایا ہے۔ آپ بھی اپنی قسمت کو ایک بار اس سے ضرور آزمائیں، بہت پیارا وظیفہ ہے، صرف 3 بادام کا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی پروردگار اولاد نرین عطا فرمائے گا۔ میں بھی دعا کرتا ہوں، آپ بھی دعائیں کیا کریں، پروردگار مولا جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، مولا تعالیٰ ان کو نیک اور صالح بیٹا عطا فرمائے، ان کے گھر میں بھی چاند سا بیٹا عطا فرمائے۔ آئیے دوستو ساتھیوں، ہم چلتے ہیں، ہم آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں، کراتے ہیں۔ آپ بھی ہم سے دعائیں کرا سکتے ہیں اپنا نام کمنٹ میں لکھ کر۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم پھر ملیں گے کسی اور نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔